अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज तमाम इस्लामी बहनों, मैं आपको इंशाअल्लाह ताला नमाज तरावी का मुकम्मल आसान तरीका, प्रैक्टिकल तरीका इंशाअल्लाह ताला आपके साथ शेयर करूँगी। इस वीडियो को देखने के बाद तमाम आपकी जो कन्फ्यूजन है नमाज तरावी के हवाले से, वो इंशाअल्लाह ताला दूर हो जाएगी। देखिए कि नमाज तरावी सिर्फ रमज़ान अल मुबारक में पढ़ी जाती है, तो क्यों ना इस रमज़ान में तमाम तरावी की नमाज़ अदा करके हम अल्लाह ताला से अजर व सवाब ले सकें। हदीस से पाक में आता है, मुकम्मल तरीका मैं आपके साथ शेयर करूँगी, वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। ज़रा इसकी आप फजीलत सुन लीजिए कि नमाज तरावी की ऐसी फ़जीलत है, नबी पाक ने फरमाया कि जो रात की रमज़ान की रातों में क़यामुल लैल करे तो अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान के पिछले सारे गुनाहों को माफ़ कर देता है। तो तरावी सुन्नत मुअक्किदा है, तो इसका बड़ा अजर व सवाब है। तो घर में ज़रूर नमाज तरावी अदा करें और 20 रकत अदा करें, क्योंकि कौन सा हमने पूरा साल अदा करनी होती है, गिनती के चंद दिन हैं, चंद रोज़ हैं। तो ज़रूर नमाज तरावी इंशाअल्लाह ताला अदा करें। तो नमाज तरावी के लिए सबसे पहले हम अच्छी तरह से वज़ू करेंगे। वज़ू करने के बाद नियत करेंगे। नियत बेसिकली दिल के पुख्ता इरादे का नाम है। दिल में पुख्ता इरादा किया कि मैं तरावी पढ़ने लगी हूँ, तो वो इरादा काफ़ी है। आप जाए नमाज पे आई, आप नियत करेंगी। 20 रकत तरावी है, तो पहले जो इशा की रखते हैं 4 सुन्नत, 4 फ़र्ज़, 2 सुन्नत, 2 नफल, ये पढ़ने के बाद फिर तरावी स्टार्ट होगी और एंड वाले जो 3 वितर और 2 नफल है वो तरावी के बाद पढ़ी जाएगी। और नमाज तरावी आप एक बार भी 20 रकतें पूरी पढ़ सकती हैं और आप स्किप करके भी पढ़ सकती हैं। लाइक अगर आपने 8 रकत पढ़ी और आप चाहती हैं कि थोड़ा रेस्ट करने के बाद में पढ़ूं, तब भी आप स्किप करके भी पढ़ सकती हैं। तो नमाज तरावी 2 नियत आप करेंगी। आपको सारा इंशाल्लाह तरीका नज़र आ रहा होगा। तो सबसे पहले खड़े हो जाएंगे जाए नमाज पे और आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। ये नमाज का हिस्सा नहीं है, बल्कि ये वैसे आप पढ़ेंगे। उसके बाद नियत करेंगे कि मैं नियत करती हूँ 2 रकत नमाज सुन्नत तरावी वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा किबला शरीफ, अल्लाहु अकबर। ये अल्फाज कहना ज़रूरी नहीं है, लेकिन याद दहानी के लिए आप बोल भी सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। अल्लाहु अकबर। उसके बाद फिर हाथ बांध लेंगे। आप दुपट्टे के अंदर हाथ बांधें तो ज़्यादा अच्छा है, बाहर भी आप बांध सकती हैं, लेकिन आपकी कलाइयाँ नज़र नहीं आनी चाहिए। और आपका जो लेफ़्ट हैंड है, जो बायां हाथ है वो नीचे होना चाहिए और जो दायां हाथ है वो ऊपर होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर सना पढ़ेंगे। सना पढ़ने के बाद सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। उसके बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उसके बाद इसी तरह खड़े रहेंगे और इसी कंडीशन में खड़े होने के साथ यहाँ पर आप पढ़ लेंगे सूरह फातिहा। सूरह फातिहा कंप्लीट पढ़ेंगे। और सूरह फातिहा के बाद लोग परेशान हो जाते हैं कि आगे क्या पढ़ें, कौन सी सूरतें पढ़ें। तो अगर तो आपको कुरान पाक की आखिरी 20 सूरतें याद हैं, तो आप वो हर रकत में एक एक सूरत पढ़ लें। अगर 10 सूरतें हैं तो उन्हीं को पहली 10 रकतों में 10 सूरतें, फिर अगली 11 से दोबारा वही सूरतें स्टार्ट आप कर सकती हैं। यानी सूरत को बार बार रिपीट किया जा सकता है। बिलफर्ज आपको कोई सूरत नहीं आती, 4 कुल आते हैं सिर्फ, तो 4 रकतों में आप 4 कुल भी पढ़ सकती हैं। मान लो किसी को 4 कुल भी नहीं आते, तो हर रकत में सूरह इखलास भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पर पढ़ी इसी हालत में सूरत पढ़ी कुरान पाक की कोई भी, उसके बाद अल्लाहु अकबर और रुकू में चले गए सुब्हान रब्बियल अज़ीम 3, 5 या 7 दफ़ा। उसके बाद फिर खड़े हो जाएंगे समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द। यहाँ पर कुछ लोग रब्बना व लकल वाव लगाते हैं, तो तब भी दोनों तरह ठीक है। अल्लाहु अकबर। उसके बाद रुकू में सजदा में चले जाएंगे, और पहला सजदा सुब्हान रब्बियल आला 3 दफ़ा, 5 दफ़ा या 7 दफ़ा। उसके बाद उठकर बैठ जाएंगे और अल्लाहु अकबर कहकर बैठ जाएंगे। फिर अल्लाहु अकबर कहकर दोबारा सजदे में सुब्हान रब्बियल आला 3, 5 या 7 दफ़ा। एक रकत यहाँ पर आपकी कंप्लीट हो गई। फिर खड़े हो जाएंगे और खड़े होकर दूसरी रकत स्टार्ट करेंगे सूरह फातिहा से, अलहम्द शरीफ से। दूसरी रकत में आपने अलहम्द पढ़ी। अलहम्द पढ़ने के बाद आपने सूरत मिलाई। उसके बाद फिर रुकू किया। रुकू के बाद फिर खड़े हो गए। उसके बाद फिर सजदे 2 किए और 2 सजदा करने के बाद फिर कादा की हालत में यानी तशहुद की हालत में बैठ जाएंगे, जहाँ पर अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु ये मुकम्मल पढ़ेंगे। इसी
کنڈیشن میں بیٹھے رہیں گے اور اس کے بعد پھر درود پاک پڑھیں گے، درود ابراہیمی، اس کے بعد دعائے معثورہ پڑھیں گے، دعائے معثورہ پڑھیں گے اور اس کے بعد پھر سلام پھیر دیں گے، پہلے سیدھی سائیڈ اور پھر دوسری سائیڈ سلام پھیر دیں گے۔ اس طرح آپ کی 2 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ اگر کوئی بہنیں جو یہ چاہتی ہوں کہ کیا 4 رکعت نماز ہم اکٹھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی 4 رکعت کی نماز کی نیت کی، تو یہ سنت ہے تو بالکل آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، آپ 4 رکعت کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی اگر نیت کرے کہ میں 4 رکعت نماز سنت تراویح کی نیت کرتی ہوں، تو 4 رکعت نماز سنت تراویح کی جب نیت کریں گے تو دوسری جو رکعت ہے اس میں صرف تشہد پڑھیں گے قاعدہ کی حالت میں، یعنی صرف التحیات للہ یہ کمپلیٹ پڑھیں گے، اور یہ کمپلیٹ کرنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، اور پھر تیسری رکعت میں جو سٹارٹ ہے وہ سورہ فاتحہ سے سٹارٹ کریں گے، اور پھر اس طرح چوتھی رکعت پڑھیں گے، اور چوتھی رکعت میں آخری رکعت میں جا کر پھر تشہد، التحیات، درود پاک اور دعائے معثورہ پڑھ کر سلام پھیر دیں گے، اور پھر ہر 4 رکعت کے بعد بیٹھ جائیں، وہاں پر دعائے تراویح پڑھیں۔ اگر دعائے تراویح نہ آتی ہو تو بیٹھ کر درود شریف پڑھ کے ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ دعا پڑھ لیں، یا کوئی بھی جو دعائیں آپ کو عربی آتی ہیں وہ پڑھ کر تو آپ اٹھ جائیں، تو یا آیت الکرسی پڑھ لیں، یعنی تھوڑی سی دعا مختصر، تھوڑا سا وقفہ کر کے دعا پڑھ کے اس کے بعد پھر دوبارہ سے آپ 4 رکعت نماز تراویح شروع کریں۔ اب بہنیں اکثر یہ کہتی ہیں کہ ہم تھک جاتے ہیں تو کیا ہم 8 رکعت نماز تراویح پڑھ لیں، کیا ہم بیٹھ کر تراویح پڑھ لیں؟ بالکل آپ بیٹھ کر بھی تراویح پڑھ سکتی ہیں، جیسے حاملہ خواتین ہیں یا کوئی ایسی خواتین ہیں کہ جن کے اوپر کام کا برڈن بہت زیادہ ہوتا ہے، یا جن کے بچے زیادہ ہیں ماشاءاللہ، یا بچوں کو سنبھالتی ہیں، تو ظاہر سی بات ہے بچوں کو سنبھالنا، سارے بچوں کو ان کو کام شام کرنا، انسان تھک جاتا ہے، وہ کام بھی ضروری ہوتے ہیں، بچوں کو پالنا بھی، اس میں بھی اللہ نے آپ کے لیے اجر و ثواب رکھا ہے، تو وہ ہوتا ہے خواتین کے لیے مسائل۔ تو وہ خواتین کیا کریں پھر؟ وہ خواتین آپ بیٹھ کر نماز پڑھ سکتی ہیں، کوئی ایسا ایشو، لیکن کوشش کریں کہ دنیاوی کاموں کو رمضان کے مہینے میں تھوڑا سا مختصر کر لیں، تاکہ عبادت کے لیے انسان کو زیادہ سے زیادہ وقت مل سکے، زیادہ وقت انسان، ہم اپنا زیادہ ٹائم جو ہے وہ نماز پر لگا سکیں، نماز کو زیادہ ہم اپنا انشاءاللہ تبارک و تعالی ٹائم دے سکیں۔ تو یہ رمضان کا مہینہ ہے، چند دن ہے، کون سا ہمیشہ ہم نے پڑھنی ہوتی ہے، صرف یہ کیا پتہ اگلا رمضان ہمیں نصیب ہو یا نہ ہو۔ تو نبی پاک بڑے شوق کے ساتھ اس کا انتظار کیا کرتے تھے اور دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، کہ اے اللہ شعبان اور رجب میں ہمارے لیے برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا، اور نبی پاک ہاتھوں میں گنتی پر رمضان کا انتظار کیا کرتے تھے۔ تو یہ بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے، تو اس بابرکت مہینے میں کیا کریں کہ کوئی بھی تراویح ہماری مس نہ ہو، ہماری بہنیں تمام کوئی بھی تراویح مس نہ ہو، اور کوشش کی جائے کہ جلدی تراویح پڑھ لی جائے، تاکہ صبح جب ہم اٹھیں اور سحری کے ٹائم جب ہم اٹھیں تو اس ٹائم کیا کریں، ہم تہجد کی نماز انشاءاللہ تعالی وہ ادا کریں انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو تمام بہنوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور باقی تمام بہنوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔